हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम मेरे व्यूअर्स। तो यहाँ पे मेरी डे रूटीन शुरू होती है। ये सुबह सुबह मैंने चाय पी, अपने लिए चाय बनाई और फिर मैं चल दी शॉप की तरफ। आज मैं लेट से उठी थी और मैंने घर का काम आज कुछ भी नहीं किया और मैंने तुरंत चाय पीने के बाद कपड़े चेंज किए, क्योंकि आज अम्मी की तबीयत ख़राब थी और वो शॉप पर नहीं आने वाली थी, इसलिए वो डॉक्टर के पास गई है। और मतलब मेरे साथ ही जा रही थी डॉक्टर के पास भी, और हम दोनों एक साथ गए, लेकिन वो शॉप पर नहीं आई। मतलब वो डॉक्टर के पास गई है और मैं अकेले शॉप पर आई हूँ। और मैंने सोचा कि मैं चलते हुए थोड़ा वीडियो बना लेती हूँ, फिर मैं अपने ब्लॉग्स में डालूँगी कि आज मैंने क्या किया और आज मुझे कितना सारा काम है और आज मैं अकेली हूँ। लेकिन मुझे लग रहा है कि आज मैं अकेली हूँ ना, तो इसीलिए आज मैं बहुत सारा काम कर लूँगी, क्योंकि अम्मी होती है ना डिस्टर्ब करती है बार बार। कभी कहते हैं कि इसे छोड़ कर ये कर लो, इसे छोड़ कर ये कर लो, लेकिन आज मैं अकेली हूँ, इसलिए आज मैं अपनी मर्ज़ी से काम करूँगी। वैसे तो माँ बाप की मर्ज़ी से काम करना चाहिए, जो माँ कहे वही करना चाहिए, लेकिन मतलब क्या है ना, मतलब शॉप पे जो कस्टमर आते हैं ना, वो मेरे मतलब मुझे ही अपना नाप देते हैं और मुझे अपने हिसाब से उनके कपड़े करने होते हैं कि किस कस्टमर के कपड़े किस टाइम जाएंगे। इसीलिए मैं जिसके पहले जाने होते हैं उसके मैं पहले करती हूँ, और जिसके थोड़े लेट जाने होते हैं उसके मैं लेट करती हूँ। और अम्मी है ना, जो मतलब वो कंफ्यूज रहती है कि पहले क्या करे क्या ना, वो बार बार मुझसे पूछ रहती है कि क्या करना है, मुझे बता दो, मुझे क्या सिलना है, मुझे सिलने के लिए दे दो। फिर मतलब जब वो आती है ना शॉप पर, जब वो अकेली होती है तो वो ऐसे करती है, मतलब शॉप पर आ जाती है और उन्हें जो मतलब ना तो सफाई करती है और ना झाड़ू लगाती है, और उन्हें जो भी काम दिखता है वो वही करने लग जाती है, जो भी सामने पड़ा हो, मतलब ऐसे वे। और मतलब मैं जब शॉप पर आती हूँ सबसे पहले शॉप की पूरी तरह से सफाई करती हूँ, जिसकी वीडियो मैंने बना रखी है, आगे मैं दिखा दूँगी आपको। मैं शॉप पर आकर पूरी तरह से सफाई करती हूँ, बिल्कुल मतलब जैसे सिलने के कपड़े होते हैं उनको अलग रखती हूँ, और जो सिल चुके हैं उनको अलग, जो रिपेयरिंग के कपड़े हैं उनको अलग, और जो कटिंग के हैं उनको अलग, जो कस्टमर के सिल चुके हैं कपड़े और कस्टमर नहीं आए उनको प्रेस करके एक तरफ रखती हूँ। और जब ऐसे करके रखती हूँ ना, मैं फिर सबसे पहले मैं अपनी मशीन को साफ़ करती हूँ, उसमें तेल डालती हूँ, उसकी सफाई करती हूँ, उसके फट्टे को साफ़ करती हूँ, A to Z क्लीनिंग करती हूँ अपनी मशीन के, क्योंकि और यहाँ पे मैंने थोड़ी देर के लिए वीडियो स्टॉप कर दी थी, वॉइस ओवर स्टॉप कर दी थी, क्योंकि मेरे पास में आया था वो जो मतलब जो छतरी लगाता है वो पूछ रहा था कि आपको छतरी लगवानी है या नहीं लगवानी। मैंने कहा भैया अभी तो अम्मी नहीं है, जब अम्मी आएगी तो जब मैं आपको बता दूँगी। तो फिर मैं सारा मतलब दुकान, हमारी शॉप बहुत दूर पड़ती है, फिर मैं शॉप पर आ गई, फिर मैंने अब पहले शॉप को ओपन किया। मतलब मुझे ना, मैं चाहती हूँ कि जब मैं शॉप पर जाऊँ तो मैं कलमा पढूँ, बिस्मिल्लाह पढूँ, या कुछ भी ऐसी दुआ पढूँ जिससे मुझे अच्छा लगे। तो फिर मैं आई शॉप पर, मैंने देखा सब सामान चारों तरफ बिखरा पड़ा है, इधर उधर कपड़े, और मिट्टी तो इतनी हो रही थी, इतना रेत था। फिर मैंने सोचा मैं शॉप की अच्छे से सफाई करती हूँ पहले, और अब ये देखिए कितनी अच्छी सफाई हुई। मैंने सफाई करने के बाद वीडियो बनाई, मुझे टाइम नहीं लगा कि मैं पहले वीडियो बना दूँ सफाई करने से, मतलब सफाई करते हुए वीडियो बना दूँ। और ये देखिए जब दुकान की सफाई हो जाती है ना तो इतना अच्छा लगता है, मतलब मन खुश हो जाता है। सफाई होने के बाद काम करें ना तो बात ही क्या है। फिर मैंने सोचा ये रील बिखरे हुए हैं, इनको लगा दूँ। फिर एक तरफ मैं सोच रही थी कि कपड़ों की कटिंग कर दूँ, और फिर मैंने सोचा चलो रील तो बाद में लगा लूँगी, इनका तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, पहले मैं कटिंग कर देती हूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कपड़े पड़े थे। और गाइस ये देखिए, ये है मेरा बचपन का कोट, जब मैं छोटी थी 1 डेढ़ साल की थी। ये मेरे पापा लेकर आए थे, 500 रुपये का कोट था ये, तब मैं बहुत अजीज़ थी उनके लिए। और फिर ये देखिए, मतलब बच्चे तो माँ बाप के लिए अजीज़ ही होते हैं, और मतलब माँ बाप जितना भी प्यार दे, जितना भी वो करें,
مطلب بہت اچھا لگتا ہے، اور وہ جتنا بھی کیئر کرے بچوں کو پڑھائے لکھائے، انہیں تعلیم دے، کلام پاک پڑھنا سکھائے، قرآن سکھائے، مطلب نماز پڑھنا سکھائے، انہیں ہر عبادت کرنے کے لیے فورس کرے، کیونکہ مطلب ہم مسلمان ہیں نا، جو ہمارے لیے ہماری عبادت ہی امپورٹنٹ ہے، ہمارے لیے کچھ بھی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، نہ پیسہ، نہ گاڑی، نہ گھر، نہ بزنس، اور نہ گھومنا، کچھ بھی۔ مطلب ہم نماز پڑھیں تو اتنا اچھا لگتا ہے، اتنا سکون ملتا ہے، اور خوشی اتنی ہوتی ہے، مطلب جتنی نماز پڑھنے میں خوشی ہے نا، اتنی تو کہیں بھی نہیں ہے۔ مطلب آج میں آپ کو اپنی بات بتاؤں، مطلب میرے پیریڈس ہیں نا، میں 4-5 دن سے کچھ بھی نہیں چھو رہی اور کچھ بھی نہیں پڑھ رہی، لیکن میں نے یوٹیوب پر ایک ویڈیو میں دیکھا تھا کہ ہم لوگ پیریڈس میں بھی تسبیح پڑھ سکتے ہیں، اور مطلب اللہ تعالیٰ کا نام تو زبان سے لیا جاتا ہے، اور زبان تو ہمیشہ پاک ہی رہتی ہے، تو مطلب 2-3 دن سے میں اتنی پریشان تھی، میں سوچ رہی تھی کہ کچھ ایسا ہو جس سے مجھے آرام مل جائے، جسے کھانے سے میرے دل کو سکون مل جائے۔ پھر مطلب آج صبح میں اٹھی، میں تسبیح کی ویڈیو آپ کو دکھاؤں گی۔ پھر میں نے کیا کیا، میں نے 5 تسبیح پڑھی، یا رحیم یا رحمان۔ تو میرا تسبیح پڑھتے ہوئے اتنا من لگا، میں نے آنکھ بند کر کے، میں اتنی پرسکون تھی، میں کیا بتاؤں آپ کو۔ مطلب جو سب سے امیر انسان ہوگا دنیا کا، اتنا وہ بھی پرسکون نہیں ہوگا جتنی میں تھی تسبیح پڑھتے ہوئے۔ تسبیح پڑھتے ہوئے اتنا اچھا لگ رہا تھا، اتنا آرام تھا، اتنا سکون تھا، اتنی مطمئن تھی میں، اور میری خوشی کی وجہ سے نا میری آنکھ سے آنسو نکل آئے، کہ میں سوچنے لگی کہ سچ میں سکون تو اللہ کی یاد میں ہے، دنیا کے کسی کونے میں سکون نہیں ملے گا، سکون صرف اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہی ملتا ہے۔ مطلب میں چاہتی ہوں کہ میں ہر ایک وہ عبادت کروں جو میرے بس میں ہے، اور مجھے کرنی چاہیے، جو مجھ پہ فرض ہے۔ مطلب میں نماز پڑھوں، میں اپنی عادت بنا رہی ہوں، مطلب نماز پڑھنے کی، قرآن پڑھنے کی، اور اذکار تو میں کرتی رہتی ہوں، مطلب میں پورے دن کچھ نہ کچھ پڑھتی ہی رہتی ہوں، کبھی تسبیح، کبھی یاسین، اور کبھی کبھی درود شریف، کیونکہ درود شریف زندگیاں بدل دیتا ہے، اور درود شریف پڑھنا بہت ضروری ہے، بہت امپورٹنٹ ہے۔ مطلب اللہ تعالیٰ نے کہہ رکھا ہے کہ اگر آپ کو کوئی پریشانی ہو، کوئی پرابلم ہو، تو آپ آئے میرے پاس، آئے مجھ سے دعا کرے، نماز پڑھے، قرآن پڑھے، اور میرا ذکر کرے، میں آپ کو ہر وہ چیز دوں گا جس کے آپ حقدار ہیں۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، اگر آپ سے آپ کی کوئی پیاری چیز چھن جائے تو آپ ناراض نہ ہو، آپ سیڈ نہ ہو، آپ مایوس نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے نا بہت بہتر کرتا ہے۔ میری زندگی میں بہت سارے ایسے واقعے ہو چکے ہیں جن پر مجھے بہت رونا آیا کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا، میں ایسا نہیں چاہتی تھی، ایسا کیوں کیا میرے ساتھ، لیکن اب میری سمجھ میں آ گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے نا بہت بہتر کرتا ہے، اور یہ بات سوچ کر میں خوش ہو جاتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ مطلب میں اتنی ڈسٹرب ہوں کہ مطلب بار بار کوئی نہ کوئی آتا ہی رہتا ہے، ویڈیو بنانے کا ٹائم نہیں